मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो अल्लाह ने इंसानों को ज़मीन कंट्रोल में लेने की इजाज़त दी है, मैनेजमेंट की। इंसान अपनी ग्रोथ रेशो को कंट्रोल नहीं कर सकता, खूब समझ लो, क्योंकि इंसान मकसूद कायनात है, इसकी कंट्रोलिंग अल्लाह के हाथ में है। इसलिए ये बर्थ कंट्रोल और ये जो फैमिली प्लानिंग के सिस्टम चल रहे हैं, ये खिलाफ शरीयत हैं। भाई इंसान मकसूद कायनात है, इसको कंट्रोल अल्लाह करेगा, यानी इसकी ग्रोथ रेशो को। इसका एक निज़ाम बनाया हुआ अल्लाह ताला ने, उसमें दखल अंदाजी ठीक नहीं है, लेकिन पूरी कायनात अल्लाह ने इंसान के लिए मुसख्खर की है, तो वो अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकता है जानवरों की, कि भाई इस जानवर की नस्ल बढ़ रही है, जंगली हयात के लिए नुकसानदेह, इसको कम करो, इसकी बढ़ाओ, वगैरह वगैरह। जैसे फार्म में मुर्गियां इतने अंडे दी नहीं थी, हमने गन पॉइंट पे अंडागिरी शुरू करवा दी मुर्गियों से। तो साइंस इतनी तरक्की करेगी, हो सकता है कल मुर्गे भी अंडा देना शुरू कर दें। खैर, तो इसलिए ये जो लॉज बनते हैं, कवानीन बनते हैं, इंसानों के फायदे के लिए बनते हैं। तो अब जंगल की लकड़ियां या इस तरह से चीजें खत्म होंगी तो इंसानों ही को नुकसान होगा, इसलिए ये नाजायज बहरहाल है। लेकिन आमदन हराम नहीं है। आमदन इसलिए हराम नहीं है कि भाई फी नफ्सी ही तो वो जो चीज बेच रहा है वो जायज चीज है, तो गलत अमल है। हर गलत अमल की आमदन हराम। स्मगलिंग की देख लो ना, स्मगलिंग एक नाजायज चीज है, मुल्क को नुकसान होता है, लेकिन स्मगलर जो प्रोडक्ट ला के बेचता है उसकी अर्निंग उसके लिए हलाल होती है, क्योंकि प्रोडक्ट अपने पैसों से खरीदी है उसने, और वो प्रोडक्ट फी नफ्सी कोई शराब भी नहीं है, और उसको बेच रहा है, वो भी अपनी चीज़ है। अलबत्ता चूंकि मुल्क को नुकसान होता है, तो इस नुकसान की वजह से इस अमल को नाजायज कहा जाएगा, बुरा कहा जाएगा, इसको अप्रिशिएट नहीं किया जाएगा। तो यहाँ भी ऐसे ही है, जो भी ये जड़ी बूटियों वाला काम कर रहे हैं वो ना करें तो अच्छा है। मसला जब होता है जब गवर्नमेंट खुद मिली हुई होती है। होता ये है कि गवर्नमेंट ने जंगलों पे काटने पर पाबंदी लगाई हुई होती है, वजीर जंगल ही काट काट के बेच रहा होता है। अब लोग देख रहे होते हैं, यार ये खुद तो कमा रहा है, फिर हमें कमाने नहीं दे रहा, फिर लोग कानून को तोड़ते हैं। फिर गवर्नमेंट कहती है उलमा से, आप क्लिप बनाओ, आप लोगों को बोलो ये नाजायज है। भाई हम तो बोलेंगे नाजायज है, लेकिन जो गवर्नमेंट ही ये काम कर रही हो और रिश्वतें ले लेके कर रही हो, तो लोगों पर फिर उस नाजायज का असर, उस फतवे का कोई असर नहीं होता। फिर अपने फतवे को बेवकूफ़ बनाना होता है वो, हमारे घर वाले। इसी तरह बाज़ इलाकों में स्मगलिंग होती है, हुकूमतें कहती हैं आप लोग बोलो ये नाजायज़ है। भाई ऑल्टरनेट क्या है आपके पास उसका? स्मगलिंग नाजायज़ है, मैं उसको अप्रिशिएट नहीं कर रहा, लेकिन बाज़ गरीब इलाके ऐसे हैं, वो बॉर्डर से मिले हुए हैं, अगर वो स्मगल नहीं करते तो उनके तो आटा जो सोने के रेट में मिलेगा, उनको खाने पीने के लाले पड़ जाएंगे। एक दफ़ा हमारी गवर्नमेंट लेवल पे किसी से बात हुई, हमने कहा आप फलां जगह स्मगलिंग क्यों नहीं रोकते? तो उन्होंने कहा हमने रोकी थी तो लोग भूख से मरना शुरू हो गए थे। ये हुकूमती नुमाइंदे नहीं बताया हमें। तो कह रहे फिर हमने कहा कि छोड़ो यार, जाने दो, ठीक है ना। तो हमने कहा जब आप खुद कह रहे हो जाने दो, हम बोलें कि नहीं जाने दो, तो लोग मुफ्तियों से बदगुमान नहीं हो जाएंगे? मैंने कंट्रोल करना है तो आप बॉर्डर पे कंट्रोल करो, आपने खुद ही इजाजत दी हुई। उन्होंने कहा भाई हमने पाबंदी लगाई थी तो आटा ही मिलना मुश्किल हो गया था, तो हमारे पास कोई उन लोगों को खिलाने का दूसरा ऑप्शन था नहीं, तो फिर हमने कहा जाने दो। तो खुद गवर्नमेंट कुछ चीज़ों में चशम पोशी से काम ले रही होती है कि हो रहा है होने दो, तो उस मौके पर उन जगहों पे हमसे ये फतवा निकलवाना कि नाजायज़ है, तो ये गलत है। हमारे फतवे की 2 टके की हैसियत नहीं रहेगी। लोग बोलेंगे हुकूमत ने गुजरने दे रही है, और उधर उधर से हुकूमत कह रही है स्मगलिंग नाजायज़ है। तो भाई स्टेबल कंट्रीज़ जो होते हैं ना, वो एक लॉ पे चलते हैं। ये नहीं होता उस बॉर्डर के लिए उसूल कुछ और है, उस बॉर्डर के लिए उसूल कुछ और है, इस वाले खांचे के लिए उसूल कुछ और है, उधर वाले खांचे के लिए, तो फिर उससे उलमा का फतवा बदनाम होता है, तो लोग उलमा से बदगुमान होते हैं। इसलिए फिर हम गवर्नमेंट से कहते हैं जो इंतज़ामी चीज़ें उसमें आप कंट्रोल कर सकते हो तो करो मेरे भाई, हमें कुर्बानी का बकरा। अब देखो कुंडा नाजायज़ है ना, असल मसला तो यही है, लेकिन कराची में पूरे इलाके किस पे चल रहे हैं? कुंडे पे। जो इलाके चल रहे हैं, अब वैसे गवर्नमेंट कहती है कुंडा नाजायज़ है, तो भाई ये तो तुम्हें सबको पता है सारा कुंडा चल रहा है। वो कहते हैं अगर हम कुंडा निकाल लें तो हमारा कुंडा निकल जाएगा, बिजली नहीं होगी। गवर्नमेंट ने खुद ही उन घरों से 500-500 रुपए बांधे हुए के इलेक्ट्रिक वालों ने। तो इसमें बड़े मसाइल होते हैं, इसलिए ऐसी चीज़ों में हम फिर हुकूमत से कहते हैं भाई आप खुद कंट्रोल करो। हम तो एक जनरली एक उसूल बयान कर देते हैं कि कुंडा नाजायज़ है, इसके लिए कुंडा नाजायज़ है हम ये नहीं कहेंगे भाई इसकी क्या मजबूरी है, किस इलाके में रहता है ये हमें नहीं पता। तो स्मगलिंग नाजायज़ है, फलां शख्स के लिए नाजायज़ है ये मैं नहीं कहूँगा, मुझे क्या पता उसकी क्या मजबूरी है, और बॉर्डर पे आपने खुद ही खांचे खोले हुए हों। तो इसलिए हम उसूल बयान करते हैं कि स्मगलिंग भी नाजायज़, कुंडा भी नाजायज़,
لیکن وسیم بھائی کے لیے کنڈا ناجائز ہے, یہ وسیم بھائی جانے, گورنمنٹ جانے, ٹھیک ہے. اسمگلنگ ناجائز ہے, غفار کے لیے بھی ناجائز ہے, نہ یہ غفار جانے اور گورنمنٹ جانے. ناجائز ہے تو گورنمنٹ کو چاہیے روک لے, تو یہ اصول ہے. اچھا میرے بھائی, ہمارے گھر تعویذ پر بہت یقین کرتے ہیں, ہمارے گھر والے اس کو کیسے ختم کریں؟ تعویذوں کے ذریعے ختم کریں. گھر والے تعویذ پر نہیں, آپ مسور کی دالیں لا کے پھینکیں, تعویذ ان کو چکر میں ڈال دیں, بیزار آ کے جان چھڑائیں ان چیزوں سے. پرچیاں لکھ کے نا وسیم لکھ دیا, پہ غفار لکھ دیا. یہ تعویذ پہ جو یقین کرتے ہیں نا, ان کو کوئی بھی پرچی نکلے یہ ڈپریشن میں جاتے ہیں. غفار لکھ دو, وسیم لکھ دو, سلیم لکھ دو, سبکتگین لکھ دو, تو بے ہوش ہو جائیں گے, بولیں گے بہت ڈفرینٹ قسم کا تعویذ آیا ہے. لکیریں یوں ٹیڑھی میڑھی بنا دو, وہ ڈر جائیں گے, بیٹا یہ طلاق کا تعویذ لگ رہا ہے. یہ جتنا ڈراؤنا شکل بنا دو ڈھانچے کی نا, وہ بولیں گے اب تو بس بیڑا ہی کیا ہو گیا. روز نکالو تعویذ گھر سے, ایسے خود پرچی ڈالو, نیفے میں رکھو. جس گھر والے کو تعویذ پہ زیادہ اسی چپکے سے شلوار کے نیفے میں ڈال دو, پینٹ کی جیب میں ڈال دو. پینٹ میں نیفا تو ہوتا نہیں ہے, تو وہ جیب میں ہاتھ ڈالے گا, نکلا, لگتا ہے کوئی بڑی کہانی ہے بھائی. اور اگر ان کو آپ نے بالکل ہی یوں سمجھو کہ جیسے بم سے اڑا دیا, تو تعویذ رکھو, اس پہ لکھ دو مفتی طارق مسعود. یار کچھ بہت ہی کچھ یونیک ہونے والا ہے. تو یہ تعویذ گنڈے والوں کا تو ایمان ہوتا ہی نہیں ہے, ساری زندگی اسٹریس میں اور ڈپریشن. میرے گھر سے بھی تعویذ نکلے ہیں, ہم نے لفٹ ہی نہیں کرائی, اٹھا کے پھینک دیا. یاد ہے کسی نے کہا یوں دفن کرو, یوں دفن. میں نے کہا اللہ کا نام ہوگا تو عزت کے ساتھ کہیں رکھ لیں گے. نیا اللہ کا نام ہی نہیں ہے, اگر اللہ کا نام ہو تو پھر اللہ کے نام کو تو عزت دینی چاہیے نا. پھر اس کو یا تو جلا دو تاکہ پاؤں میں نہ آئے, یا کہیں دفن کر دو تاکہ پاؤں میں نہ آئے, بس. لیکن اگر تعویذ میں اللہ کا نام یا کوئی دعا نہیں ہے, پھر تو یار کچرے میں پھینکا میں نے جا کے ادھر ہی. لوگوں نے کہا نہیں ایکچولی یہ کچرے میں نہیں. میں نے کہا جا بے, یہ منجن کسی اور کے سامنے بیچنا. 15-20 سال ہو گئے نکلے تھے آگے. میں نے کہا جا بے, ایسے ادھر ہی کچرا کنڈی تھی. کچرا کنڈیاں تو اللہ کا شکر ہے کراچی میں اتنی زیادہ ہیں, ادھر آگے پھینک دی. میں نے کہا جو ہونا ہے ہو جائے, اب تک بیٹھے ہوئے آپ کے سامنے 19:15 کی رپورٹ کے ساتھ بیٹھے ہوئے. اچھا یہ میں شو مارنے کے لیے نہیں کہتا, بار بار لوگ کہتے ہیں آپ اپنی شادیاں بچے کیوں. بھائی ہم نے کی اس لیے, نظریہ آپ کا تبدیل کرنے کے لیے. تو جس آدمی نے کی اپنے لیے نہ ہو, صرف اپنے لیے نہ ہو, بلکہ لوگوں کی اصلاح کرنے کے لیے, فیملی سسٹم کو بچانے کے لیے, تو پھر اس کو تو بار بار یہ بتانا پڑے گا کہ بھائی 2004 میں ہم باتیں کرتے تھے اور آج دیکھو اللہ نے پوری کروا دی, اللہ برکت دے. باقی آزمائشیں تو آئی بھی ہوں گی اور آ بھی سکتی ہیں, وہ تو سب کے ساتھ آتی ہیں, کوئی میرے ساتھ بھی ہو سکتی ہے بھائی, کوئی بھی آزمائش ہو, اللہ بچا کے رکھے. سب کچھ سب کے ساتھ ہو سکتا ہے, تو اس لیے کوئی بڑی باتیں کر ہی نہیں سکتا انسان کو, ہمیں پتہ ہے انسان ہے. لیکن جب موٹیویشن کے لیے کام کیا ہے تو پھر تو بتانا پڑے گا. اس لیے میں بتاتا ہوں, ورنہ مقصد کوئی شو بازی نہیں ہے اس میں. اور اس میں تو شو بازی ہے بھی نہیں, اس میں تو آج کل لوگ بدنام ہوتے ہیں. جب لوگ کہتے ہیں نا 19.5, تو لوگوں نے اتنے نیگیٹو کہ اس مولوی کو دیکھو, اس مولوی کو دیکھو, آبادی بڑھ رہی ہے, تو گالیاں زیادہ دے رہے ہوتے ہیں, برا بھلا زیادہ کہہ رہے ہوتے ہیں لوگ. یہ دیکھو ملک میں غربت ہے اور ان کے 19.5 ماشاء اللہ. تو یہ کیا ہے یہ بھائی, غربت ختم گروتھ ریشو سے ہوتی ہے, کیونکہ جوان جتنے زیادہ پیدا ہوں گے نا, بچے جوان ہوتے ہیں نا تھوڑے دنوں کے بعد, تو بوڑھوں کا ریشو کم ہوتا ہے. تو یہ تو دنیا میں اصول ہے کہ جس ملک میں جوانوں کے ریشو زیادہ اس میں غربت نہیں ہوتی. اب آپ سوال پیدا ہوتا ہے پھر ہمارے ملک میں کیوں ہے. ہمارے ملک میں دوسری وجوہات سے, کرپشن کی وجہ سے ہے. اگر ہمارے ملک میں جوانوں کا ریشو کم کر دیا جائے تو جو 2 نوالے مل رہے ہیں یہ بھی نہیں ملیں گے ہمیں. ہمارے بڈھوں کو گورنمنٹ تھوڑی پالے گی, تو یہ اولادیں ہی پالیں گی, تو سارا خرچہ گورنمنٹ پہ آ جائے گا, ورنہ گورنمنٹ کرے گی. انگریزوں میں تو گورنمنٹ پال لیتی ہے, ہمارے تو گورنمنٹ بھی نہیں پالے گی. یہ سارے بڈھے روڈوں پہ بےچارے ترسیں گے, صحیح ہے نا. تو یہ جوانوں کا ریشو زیادہ ہونا چاہیے, اور وہ جب بھی ہوتا ہے جب گروتھ ریشو زیادہ ہو. آئے گا پھر بھی سمجھ میں نہیں. خیر.